Gladiators, I welcome you all to this press conference and thank you for taking out your precious time and being here. कीमती वक्त में से हमारे लिए कुछ लम्हात निकाले और आपको यहाँ ज़हमत देने का मकसद था इंटर स्कूल स्क्रैबल चैम्पियनशिप के बारे में बताना, जो कि हमारा फ्लैगशिप इवेंट है और हमारा सबसे एक्साइटिंग इवेंट है। ये 22वां एडिशन है। ऑल्दो हमारी नेशनल चैम्पियनशिप्स तो 34 साल से हो रही हैं, इंटर स्कूल का ये 22वां एडिशन है और 2 साल हमारे बड़े माठे गुजरे हैं इस सेंस में कि कोविड की वजह से इन पर्सन इवेंट्स नहीं हो रहे थे। तो अब बड़ी एक्साइटमेंट की बात है कि हम दोबारा अपने नॉर्मल एक्टिविटीज़ पे आ रहे हैं और इंटर स्कूल टूर्नामेंट वुड बी दी फर्स्ट स्टेप कि जिसमें हम एक मरतबा फिर अपने नॉर्मल्स में आ जाएं और बड़े क्राउड्स के साथ स्क्रैबल दोबारा अपने फुल मोशन में आ जाए। और पिछले कुछ इवेंट्स की तरह इस दफ़ा भी हमें बहुत फ़ख्र महसूस होता है कि कोयटा ग्लैडिएटर्स जैसा ब्रांड, पाकिस्तान का सबसे मशहूर और पॉपुलर फ्रेंचाइज हमारे साथ है। मौके पे टूर्नामेंट कराना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट ज़रूर था, लेकिन चूँकि 2 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है गैप आए हुए। नदीम भाई से जब डिस्कशन हुआ तो कि नदीम भाई ख़ुद भी स्क्रैबल के प्लेयर हैं और टॉप के प्लेयर हैं, वर्ल्ड चैम्पियन को हरा चुके हैं। हमारे ऐलान किया है वो भी एक्सपो सेंटर जैसी जगह पे, और उम्मीद करते हैं कि ये टूर्नामेंट इससे पहले जितने भी हमारे टूर्नामेंट्स हुए हैं उन सब से बेहतर साबित होगा और बड़ा साबित होगा। जब से हमें कोयटा ग्लैडिएटर्स का साथ हासिल हुआ है, स्क्रैबल को एक नई ज़िंदगी मिली है। ऑल्दो ये काफ़ी मकबूल था प्लेयर्स में, स्टूडेंट्स में और तमाम तालीमी इदारों में खेला जा रहा था, लेकिन इन जनरल पब्लिक इसकी उस तरीके से पजीराई नहीं थी या इतनी ज़्यादा उसको एक्सपोजर नहीं था। लेकिन जब कोयटा ग्लैडिएटर्स के साथ हमारा ताउन हुआ है तो उसके बाद उसमें एक नई जान पड़ी है और लोग जानने लगे हैं, पहचानने लगे हैं। यहाँ तक कि हमारे प्लेयर को PSL में हमारे हीरोज़ के तौर पर भी बुलाया गया था। तो स्क्रैबल चैम्पियनशिप के रजिस्ट्रेशंस ओपन हो चुकी हैं, इस वक्त भी रजिस्ट्रेशंस जारी हैं और ओरिजिनल प्लान तो ये था कि 30th को इसमें रजिस्ट्रेशंस क्लोज़ कर दी हैं। हम ये ऐलान करते हैं कि इसकी रजिस्ट्रेशन की डेट एक्सटेंड कर रहे हैं हम 2 सितंबर तक। तो मैं चाहूँगा कि आपके मीडिया के थ्रू ये ख़बर तमाम पार्टिसिपेंट्स को पहुँच जाए कि रजिस्ट्रेशन 2 सितंबर तक ओपन है एंड दे कैन रजिस्टर। हमने हमारे डेटाबेस में तकरीबन 600 के करीब स्कूल्स, कॉलेजेस हैं जिनको हमने दावतनामे भेज दिए गए हैं, लेकिन ये चैम्पियनशिप इनविटेशन नहीं है बल्कि ओपन है। तो जो हमारे डेटाबेस में नहीं हैं वो भी इसमें हिस्सा ले सकते हैं। रजिस्ट्रेशंस आर ओपन फॉर एनीबडी हु इज़ विद इन द एज ऑफ 21 और रजिस्टर 5 मराकज़ कायम है रजिस्ट्रेशन के, उनमें से कहीं जाकर रजिस्टर करा सकते हैं। और उसके अलावा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की सहूलत भी मुहैया है, उसमें आसानी के साथ रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं घर बैठे। और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए हमारी वेबसाइट पे पोर्टल बना हुआ है pakistanscrabble.org, www.pakistanscrabble.org, उस पर जाके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं। प्लेयर उसके बारे में कोई मालूमात लेना चाहें इस टूर्नामेंट के बारे में या स्क्रैबल इन जनरल, दे कैन लॉग ऑन टू आवर वेबसाइट एंड दे कैन फाइंड ऑल दी इंफॉर्मेशन। इस इंटर स्कूल में हिस्सा लेने वाले जो बच्चे हैं या स्टूडेंट्स हैं उनकी एज का रेंज है तकरीबन 7 साल से लेके 20 साल। 20 साल और कुछ महीने, यानी जो पीपल बॉर्न आफ्टर जनवरी 2002 आर एलिजिबल। हर चैम्पियनशिप में कई ऐसे प्लेयर्स आते हैं, ख़ासतौर पे छोटी उम्र के बच्चे जो अभी इतने तजर्बेकार नहीं होते और उनको खेलने में थोड़ी मुश्किल होती है। तो उसके लिए PSA ने इस दफ़ा ट्रेनिंग सेशन का इनेकाद किया है और ये ट्रेनिंग सेशन कम्प्लीटली फ्री होंगे। कोई भी उसमें आना चाहे, हमारे एक्सपर्ट प्लेयर्स उनको सिखाएंगे और प्रिपेयर करेंगे ताकि चैम्पियनशिप में आने से पहले वो प्रिपेयर्ड हों। तो ये ट्रेनिंग सेशन हमने रखे हैं 1 सितंबर को, विच इज़ थर्सडे, जुमेरात 1 सितंबर को NJV पब्लिक स्कूल में, जो कि MA जिन्ना रोड पे वाक़ है, रेडियो पाकिस्तान के ऑपोजिट। तो आप लोग जानते होंगे कि इंटर स्कूल टूर्नामेंट बुनियादी तौर पे हमारे साल का आगाज़ होते हैं। इस साल लेट हो गया क्योंकि साल के आगाज़ में तो कोविड की वजह से सिचुएशन नहीं थी, लेकिन ये हमारे टैलेंट हंट का आगाज़ होता है। इसमें आने वाले जो नौजवान या बच्चे होते हैं उनको हम पिक करते हैं, टॉप प्लेयर्स को, फिर उनको हम ट्रेन करते हैं 6-8 महीने तक। फिर उनमें से टीम सेलेक्ट होती है जो कि वर्ल्ड यूथ स्क्रैबल चैम्पियनशिप और ऐसे दूसरे टूर्नामेंट्स में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करती है। मुझे बताते हुए इतनी खुशी होती है, मैं एक दफ़ा फिर ज़रूर बताऊंगा कि पाकिस्तान इस वक्त वर्ल्ड यूथ स्क्रैबल चैम्पियन है। वी आर द वर्ल्ड चैम्पियंस इन दिस।
بلکہ جتنے بھی یوتھ ٹائٹل دنیا میں اب تک کھیلے گئے ہیں پاکستان نے سب ایک دفعہ سے زیادہ دفعہ جیتے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ اس انٹر اسکول سے جو نئے لوگ آئیں گے وہ اگلے سال کی جو ورلڈ یوتھ اسکریبل چیمپئن شپ ہوگا اس کے لیے ٹیم کے لیے ایلیجیبل ہوں گے۔ اور جو پچھلی انٹر اسکول ہوئی تھی اس میں سے جو ہم نے پلیئرس پک کیے تھے ان میں سے سلیکٹڈ پلیئر جو ہیں اس مرتبہ پہلی مرتبہ ایشین یوتھ اسکریبل چیمپئن شپ اسٹارٹ ہو رہی ہے، یہ پہلا موقع ہے جو کہ انڈیا کے شہر نیو دہلی میں ہو رہی ہے، اور اس میں پاکستان بھی شرکت کر رہا ہے، اور اس کے لیے 10 رکنی ٹیم کا آلریڈی اعلان ہو چکا ہے، وہ ہم اس کو پریس ریلیز دے چکے ہیں۔ تو یہ ٹیم جو ہے اس دی فیوریٹ ٹو ون دی فرسٹ ایڈیشن آف دی ایشین یوتھ چیمپئن شپ بیکاز وی آر اسٹل دا نمبر 1۔ تو بہت امید ہے کہ انڈیا کی سرزمین پہ ہمارے پلیئرس جو ہے کامیابی کے جھنڈے گاڑیں گے، اور امید کرتے ہیں کہ وہ ٹرافی کے ساتھ وطن واپس آئیں گے آپ لوگوں کی دعائیں کے ساتھ۔ پیراڈیم لے کر آئے تھے کہ اس کو آن لائن ہم نے شفٹ کیا تھا، اور آن لائن میں جو ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہاؤ ٹو ڈٹرمن کہ دونوں لوگ فیئرلی کھیل رہے ہیں۔ تو اس کے لیے ہمارے پاکستان کے نوجوانوں نے ایک ایسا مانیٹرنگ سسٹم بنایا تھا، ڈیولپ کیا تھا، جو دنیا میں اور کسی کے پاس اویلیبل نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہمیں یہ اعزاز ملا کہ پہلی ورلڈ یوتھ اسکریبل چیمپئن شپ آن لائن پاکستان نے کرائی، اس کے بعد دوسری بھی کرائی، اور اس کے بعد جو مین ورلڈ چیمپئن شپ تھی وہ بھی پاکستان نے ہی کرائی۔ تو پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جس نے 3 عالمی چیمپئن شپس آن لائن کرا دی ہیں، ڈاؤٹ نہیں ہے۔ ایک بڑی پرائز منی ایٹ اسٹیک تھی اور بہت ہی کامیابی کے ساتھ ہوا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کا نام اسکریبل کی دنیا میں بہت زیادہ نمایاں ہے۔ اس میں سارا کارنامہ تو ہمارے نوجوانوں کا ہے جنہوں نے یہ ڈیولپ کیا، اور کوئٹہ گلیڈیٹر جس نے ہمیں سپورٹ کیا، کیونکہ ہمارے پلیئرس پریکٹس میں رہے ہیں اور آن لائن کھیلتے رہے ہیں۔ تو 3 بڑے ٹورنامنٹ ابھی دنیا میں ہوئے ہیں، تینوں میں ہمارے پلیئرس کی کارکردگی بڑی نمایاں رہی ہے۔ پہلا میجر ٹورنامنٹ ہوا ہے برلن جرمنی میں جون 2022 میں، جو پاکستان کے معیز اللہ بیگ نے جیتا تھا۔ اس کے بعد سیکنڈ کوکو ورلڈ کپ تھا USA میں، اس میں بھی ہمارے پلیئرز نے 11th یا 12th پوزیشن لی تھی، وچ از اسٹل کوائٹ گڈ امنگ ہنڈریڈس آف پیپل۔ اور پھر ابھی جولائی میں جو نارتھ امریکن چیمپئن شپ ہوئی ہے اس میں فائنل میں پہنچے تھے ہمارے وسیم کھتری صاحب۔ تو جتنے بھی جو اس کے بعد ہو رہے ہیں ٹورنامنٹس اس میں ہماری پوزیشن پہلے سے کہیں زیادہ نمایاں ہے، کیونکہ ہم پریکٹس میں رہے ہیں، اور ہمارے جو یوتھ پلیئر ہیں یہ ایک ایک کر کے آگے آ رہے ہیں اور ان کی بڑوں کی جگہ لے رہے ہیں۔ تو اینڈ میں اپنے میڈیا کے دوستوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس کھیل کو پروموٹ کریں اور تھوڑا ایکسٹرا اس پہ توجہ دیں، کیونکہ یہ نہ صرف یہ کہ تعلیمی کھیل ہے، بہت پازیٹیو چیز ہے، بچوں میں اچھے رجحان لے کر آتا ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ وہ کھیل ہے جو پاکستان کی عزت میں بہت زیادہ اضافے کا باعث بن رہا ہے۔ ہمارے پلیئرز نے اتنی ٹرافیز اس گیم میں جیتی ہیں جو بہت ہی کسی کم اسپورٹ میں لی ہوں گی، اور نہ صرف یہ کہ کھیل میں بلکہ آرگنائزیشن میں اور باقی چیزوں میں بھی پاکستان کی بہت بڑی رسپیکٹ بنی ہے اس کھیل کی وجہ سے۔ تو میں چاہوں گا کہ بلکہ ریکویسٹ کروں گا آپ سے کہ پلیز اس میں کوشش کریں زیادہ سے زیادہ کوریج دینے کی۔ آج کی جو 2 ہائی لائٹس ہیں کہ ایک تو ڈیٹ ایکسٹینڈ کر دی گئی ہے رجسٹریشن کی، یہ اور فری ٹریننگ سیشن جو ہے اس کے بارے میں ہائی لائٹ کریں تاکہ اس کا زیادہ بچوں کو فائدہ پہنچے۔ اور علاوہ کارپوریٹ سیکٹر سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ اس میں آگے آئیں، اس لیے کہ اسکریبل کے کھیل کو گورنمنٹ کی طرف سے تو کبھی کوئی سپورٹ ملی نہیں آج تک، اور آج تک جتنے بھی ہم نے یہ اعزاز حاصل کیے ہیں سیلف ہیلپ کی بنیاد پہ حاصل کیے ہیں، یا ہمیشہ کی طرح اپنے ندیم بھائی جو ہماری مدد کو آئے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ باقی برانڈس بھی اس کے بارے میں سوچیں گے، اور میں ان کو یقین دلاتا ہوں کہ اس کھیل کے تھرو ان کے لیے بہت مائلیجز ہیں، ان کے برانڈ کی پروموشن کے بہت اچھے چانسز ہیں۔ اور ہماری ٹیم انڈیا جا رہی ہے نومبر میں، ہوپ کہ وی ول فائنڈ سم گڈ اسپانسرز۔ تو یہ مجھے اب کہنا تھا جناب، بہت شکریہ آپ لوگوں کا، بہت مہربانی آپ لوگوں کی۔